फिक्र ना करे जी इमरान भाई, तो कहीं ना कहीं केस आई वो ये होना ही होना है। जब अपॉइंट ही इमरान खान ने किया तो किस मुंह से उसकी बुराई कर रहे हैं? फिर तो इमरान खान की बुराई होनी चाहिए कि तुमने बगैर सोचे समझे अपॉइंट कर दिया, किसी की बातों में आके अपॉइंट कर दिया। यानी क्या तुमने मजाक समझा हुआ इस मुल्क को? यानी तुम्हारी बीवी का कंट्रोल इतना ज्यादा है कि जिसको चाहती है वो अपॉइंट करा देती हैं, जिसको चाहती है हटवा देती हैं। इस तरह मुल्क चलते हैं, इस तरह कौमें चलती हैं, इस तरह रियासत मदीना बनती है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं हूं महविश तबस्सुम। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज साहिबा ने बहुत ही संगीन इल्जामात लगाए हैं। मुबश्शिर साहब, उन्होंने खान साहब के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि खान साहब रात की तारीकी में खुफिया मुलाकातें करते हैं, वाने सदर में एनआरओ मांगते हैं और जब एनआरओ नहीं मिलता तो उसके बाद धमकियां देना शुरू कर देते हैं। उन्होंने और भी बहुत सारी बातें की, लेकिन सबसे पहले मैं चाहूंगी आप इस पर जरा कॉमेंट कर दें जो उन्होंने ये इल्जाम लगाया है। देखिए महविश, बात तो उन्होंने सही की है, तो सारा मीडिया रिपोर्ट कर चुका है, हम भी रिपोर्ट कर चुके हैं कि उनकी आरिफ अलवी साहब की कोशिशों के बाद उनकी एक मुलाकात हुई। अच्छा, ये कोशिशें ऐसी थी कि आरिफ अलवी साहब स्पेशली गए आर्मी हाउस में। उन्होंने पहले वहां पे सीओएस की बड़ी मिन्नतें की, तरले किए कि जी आप मिल लें, एक दफा मिल लें, एक दफा मिल लें, मेरे कहने पे मिल लें। बहरहाल इज प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री, तो ही वेंट और वहाँ प्रेसिडेंसी में मुलाकात हुई। तो पहले तो इमरान खान ने हर तरह से अपीस करने की कोशिश की कि देखें मेरे से बहुत गलती हो गई है, मैं बहुत माफी मांगता हूँ, आई एम वेरी सॉरी, आइंदा ऐसी नहीं होगी, मैं अपने लोगों को भी रोक के रखूंगा, खुद भी मैं नहीं करूंगा, बस हम आगे निकल गए, हमने रेड लाइन क्रॉस कर ली, आप हमें माफ कर दें, और ये है वो है वो है। तो उनका आप चाहते क्या है? तो उनका जी हम चाहते हैं कि आप इलेक्शंस करवा दें, फौरी तौर पे अगले हफ्ते आप अनाउंस कर दें। तो उनका ये तो हमारा प्रोरोगेटिव नहीं है कि हम इलेक्शंस अनाउंस करें, वो तो गवर्नमेंट अनाउंस करेगी या इलेक्शन कमीशन अनाउंस करेगा। तो आर्मी तो नहीं कर सकती, एस्टेब्लिशमेंट तो नहीं कर सकती ना इलेक्शन अनाउंस। तो उस पर उनकी गर्मी सर्दी हुई और फिर वो खान साहब वहां से ही बड़े गुस्से में निकले और फिर अगले ही दिन वो शुरू हो गए दोबारा फौज को और एस्टेब्लिशमेंट को बुरा भला कहना, दोबारा से मीर जाफर, मीर सादिक और न्यूट्रल और चौकीदार और ये सारी कॉनोटेशन जो है वो शुरू हो गई। तो बात तो सही है मरियम की कि या तो वो मिन्नत तरले करते रहते हैं, या वो मिन्नत समाजत करते रहते हैं, या वो पैर पड़ते रहते हैं, या फिर वो आके गरिबान पकड़ने की कोशिश करते हैं, धमकियां देना शुरू हो जाते हैं। तो ये खतरनाक तो एक और बात है। मैं समझता हूँ, एक्चुअली मैं ये समझता हूँ कि ये एक स्टेबल आदमी की पहचान नहीं है। There's something seriously wrong with him, and I think he should be, you know, his friends need to advise him, his family needs to get it done with. लेकिन वो भी अपने अपने मतलब के लोग हैं, अपने अपने फायदे उठाई जा रहे हैं, उनको ये सूट कर रहा है इस हालत में, तो ठीक है, अब क्या कह सकते हैं। सर, लेकिन ये जो सदर आरिफ अलवी साहब के ऊपर इल्जाम आयद किया जा रहा है कि उन्होंने क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट के साथ खान साहब के ताल्लुकात ठीक नहीं करवाए, तो उन पर ये इल्जाम आयद किया जा रहा है कि वो विकेट की दोनों तरफ खेल रहे हैं। क्या ये इल्जाम दुरुस्त है? नहीं, देखिए बात यह है कि इमरान खान के ये तो इल्जाम पीटीआई वाले लगा रहे हैं ना, ये तो कोई और नहीं लगा रहा। ये तो उनका कहना है कि अगर वो चाहते तो ठीक हो जाते। आप मुझे एक बात बताएं कि आरिफ अलवी बेचारी की क्या हैसियत है कि वो इमरान खान की गारंटीज दे किसी को, या इमरान खान के लिए वो आर्मी चीफ की गारंटीज दे। उन बेचारे की तो कोई हैसियत नहीं है इस मामले में। आपको मैंने पहले भी कहा था कि चौधरी मुजारों की सुलह कराते हैं, मुजारे तो चौधरियों की सुलह नहीं कराते। आरिफ अलवी जो है वो तो मरहून मिन्नत है इमरान खान के और उनके वोट बैंक के, तो वो इमरान खान पे जोर तो नहीं उनका चल रहा। इसी तरह वो आर्मी के ऊपर भी उनका कोई जोर नहीं है, यानी पॉलिटिकल मामलात की बात कर रहा हूँ, उन चीजों के ऊपर। तो आरिफ अलवी को ये कहना कि जी वो ताल्लुकात बेहतर नहीं करा सके तो ज्यादती की बात है। उनका वो स्कोप ही नहीं है, ना उनका ना वो रोब है, ना दबदबा है। देखिए महविश, सुलह कौन कराता है मैं आपको बताता हूँ। मसलन फर्ज करें मेरी किसी से लड़ाई है तो आप हमारी सुलह शायद ना करा सके दोनों से। उसकी वजह यह है कि कल को जब हम नहीं करनी होगी बात तो आपका फोन ही नहीं फर्ज करें अटेंड करेंगे, आप ऑस्ट्रेलिया बैठी हैं, बात ही नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे। ये वो करा सकता है जिससे हम लोगों को डर हो, जिससे हम लोगों को खौफ हो
کہ جب ہمیں پتا یار اس کی بات نہ مانی نا تو پتہ نہیں کیا نقصان ہو جائے گا. تو عارف الوی بیچارے کیا کر سکتے ہیں مجھے بتائیں نا, وہ تو دانتوں کا کیڑا نکال سکتے ہیں. میں بیچاری کیا کر سکتی ہوں, آپ کہنے کا مطلب یہ. عارف الوی اور آپ ایک ہی کیٹیگری کے, آپ فکر نہ کریں, زیادہ آپ چھوٹی نہیں ہے. میں وہی مجھے سمجھ آ رہی سر. لیکن یہ جو مریم صاحبہ نے کہا ہے, ظاہر ان کو ان کا پاسپورٹ بھی واپس مل گیا ہے, تو وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اللہ کرے کہ نواز شریف صاحب میرے ساتھ واپس آئیں, کیونکہ وہ کہتی ہیں کہ میں اپنی حکومت سے مطمئن نہیں ہوں. یہ انہوں نے کس کانٹیکس میں کہا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی مانے یا نہ مانے, لیکن شریف فیملی کے اندر دراڑ تو پڑی ہوئی ہے, اور شریف فیملی کے اندر کافی بڑی دراڑ ہے, اور وہ گہری بھی ہے. ایک مریم نواز کا گروپ ہے اور ایک حمزہ شہباز کا, یہ شہباز شریف کا گروپ ہے, اور اسی وجہ سے ہمیں بائی الیکشنز میں جو یہ 14-15 سیٹیں یہ ہارے تھے, وہ اسی کا شاخسانہ ہے, اور وہ وہاں پہ نظر آ رہا تھا, اور تب بھی یہ باتیں ہونا شروع ہو گئی تھیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ مریم نواز ہیں, وہ یہ چاہتی ہیں کہ لوگوں کو پتا چلے کہ اگر ابھی بھی بہتری ہو رہی ہے تو اس لیے ہو رہی ہے کہ اسحاق ڈار واپس آئے ہیں, اور وہ نواز شریف صاحب کے آدمی ہیں, اور ان کی کہنے پہ آئی ہیں, ورنہ مفتاح اسماعیل شہباز شریف کیمپ کے تھے, اور ان کی کیا پرفارمنس رہی ہے. تو بیسیکلی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مریم نواز جو ہے نا, انہوں نے اپنا محور اب بدل لیا, وہ سینٹر میں نہیں آئیں گی الیکشنز کے بعد. وہ ان کی نظر اب پنجاب کے اوپر ہے, وہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ بننا چاہتی ہیں, ناٹ وزیر اعظم پاکستان کی. تو پاکستان کی وزارت عظمیٰ کے لیے ان کو اپنے والد سے بہتر کو کینڈیڈیٹ نہیں نظر آتا. ایک بیٹی ہے, بیٹی اپنے باپ کو آئیڈیلائز کرتی ہے, اس میں تو کوئی غلط بات نہیں ہے, اس میں تو کوئی یعنی میں تو نہیں اس میں کوئی برائی سمجھتا. بالکل. لیکن یہ تو لوگوں کا کام ہے کہ وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا واقعی میاں نواز شریف ایک آلٹرنیٹ چوائس ہیں کہ نہیں ہے, یا بہتر چوائس ہیں کہ نہیں ہے. اور ابھی یہ بڑی بھاری ذمہ داری ہے میاں شہباز شریف کے اوپر اور ان کی تمام کابینہ کے اوپر, کہ کابینہ کے افراد بڑھتے جا رہے ہیں, مشیران بڑھتے جا رہے ہیں, اور پرفارمنس جو ہے وہ ابھی تک اس کے پر ہم جتنا بھی ذکر کر لیں تو 3-4 منٹ میں ختم ہو جائے گی. تو یعنی سر وہ جو پہلے باتیں کی جاتی تھی کہ نون سے شین الگ ہو گئی ہے یا الگ ہونے جا رہی ہے, تو اب یہ ہو رہا ہے پریکٹیکلی. نون سے شین پتہ نہیں الگ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے, لیکن نون اور شین میں وہ جو ہے نا فاصلے ہمیں ضرور نظر آ رہے ہیں. یعنی شین کو بھی یہ سمجھ آ گئی ہے کہ وہ نون کی وجہ سے, اپنی وجہ سے نہیں ہے. ان کو یہ پتہ چل گیا کہ ان کی اپنی کوئی الگ سے پولیٹیکل سٹینڈنگ نہیں ہے. سر مریم نواز صاحبہ نے ایک اور بات کی ہے, وہ کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب نے ڈسکوالیفیکیشن سے بچنے کے لیے خاتون جج سے معافی مانگی. تو وہ کہتی ہیں کہ طلال چودھری, نہال ہاشمی اور دانیال عزیز نے بھی پھر کچھ نہیں کیا تھا, ان کو بھی معافی ملنی چاہیے تھی, ان کو کیوں ملی؟ دیکھیں انہوں نے معافی نہیں مانگی ہے, یہاں پہ میں مریم سے اگری نہیں کرتا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ مجھے افسوس ہے, معذرت ہے اس بات پہ. عمران خان کی معافی جس طرح کی ہوئی, اس کے بعد تو اب کورٹ کا ڈیسیژن آ گیا ہے. اب تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے ان کو ایبزالو کر کے. یعنی کوئی بھی کل کو اٹھے گا, وہ کسی بھی جج کے لیے کو گستاخانہ کلمات استعمال کرے گا, اور اس کے بعد جا کے کہہ دے گا کہ جی میں نے غلطی سے کہہ دیا تھا یہ وہ. اب کیونکہ ایک پریسیڈنٹ بن گیا کورٹ کا, تو اس کو بھی سزا نہیں ہوگی. تو میرا خیال ہے کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو قانون ہے نا, یہ پورے کا پورا قانون اس وجہ سے خطرے میں پڑ گیا. اس بات ہے, اس کے اوپر تو لائرز ہی ڈیبیٹ کر سکتے ہیں. میں تو آپ کو ایک لے مینس رائے دے رہا ہوں, اپنی جو قانون کو نہیں سمجھتا اس طرح سے میں آپ کو رائے دے رہا ہوں. سر مریم صاحبہ نے سائفر کے بارے میں بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ سائفر گم ہو گیا, یہ کوئی ہیرے کی انگوٹھی کا ریکارڈ نہیں تھا جو کہ گم ہو گیا. اس پر کیا کامنٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں سائفر گم نہیں ہوا ہے. اچھا, سائفر گم کیا گیا, ٹھیک ہے نا, سائفر گم کیا گیا, اور وہ عمران خان کی کسٹڈی میں تھا. یہ تو انہوں نے خود بتایا, انہوں نے دکھایا پوری دنیا کو, ٹھیک ہے نا. اگر وہ وہاں سے گم ہوا ہے تو اس کا ذمہ دار کوئی بھی نہیں ہے, وہ صرف عمران خان ہے. اب عمران خان کوئی ایسی چیز تو گم نہیں کر سکتے unless and until انہوں نے غائب کرنا اس کو وہاں سے. اچھا دیکھیں آپ کو میں بتاتا ہوں, آپ سمجھ لیں پہلے, اور ناظرین بھی سمجھ لیں کہ اس کے غائب ہونے سے پرابلم کیا پڑتی ہے یا گم ہونے سے. کیونکہ میں نے ایک آج کسی نے مجھے فارورڈ کی بڑی مزاحیہ قسم کی ویلاگ کسی نے بنائی تھی, یا ٹک ٹاک پہ تھی یا پھر مجھے نہیں پتا, اور مذاق اڑا رہا تھا کہ یار کوئی فوٹو کاپی نہیں ہے, کوئی بازار سے کرا لیتے, کوئی یہ نہیں ہے تو وہ کرا لیتے.
ये जो असल में उनको बात नहीं समझ आ रही नौजवान को, अच्छा। साइफर जो आते हैं ना एम्बेसी से महाविश, ये कोडेड लैंग्वेज में होते हैं, इनके कोड होता है। अच्छा। और उसको बड़ा फ्रीक्वेंटली बदला जाता है ताकि जितनी भी आप गुफ्तगू करते हैं, आप इंडिया के हवाले से, कश्मीर के हवाले से, चाइना, रशिया, अमेरिका, किसी के हवाले से, तो वो कोड्स में आप करते हैं ताकि आपका दुश्मन जो है वो उसको ये ना स्टडी कर सके कि ये जनाब क्या इनकी अब प्रोग्रेस है वहां पे, या क्या इनका ओपिनियन आ रहा है, ताकि वो उसको काउंटर कर सके। और इस लैंग्वेज को बड़ा खुफिया रखा जाता है, जो साइफर की लैंग्वेज है कोडेड। अगर उसकी कॉपी बाहर निकल जाए, दुश्मन एजेंसीज के पास पहुंच जाए, तो उनके लिए बड़ी आसानी हो जाती है कि वो ओरिजिनल खत को देख के उसकी तो कॉपी मिल सकती है उनको, और वो जब उसकी डिकोडिंग सामने रखते हैं तो उनको पता चल जाता है कौन से लफ्ज का क्या मतलब है, कौन से हर्फ का क्या मतलब है। तो पिछली जितनी उनके पास हो सकता है साइफर मौजूद हो किसी न किसी तरीके से जो उन्होंने कब्जे में की हो, वो 2 घंटे में सारे डिकोड होके फारिग हो जाएंगे, और आपकी नेशनल सिक्योरिटी जो है उसका काफी इशू बन सकता है, उसका थ्रेट बन सकता है। इसलिए ये इतनी कॉम्प्लिकेटेड बात है। इट इज नॉट अ सिंपल थिंग कि जी एक फोटोकॉपी बनवा लेते या ना बनवाते या उसका साइक्लोसाइल करा लेते। इट इज मच मोर डीप देन दैट। सही सही। सर, ऑडियो लीक्स के मामले पर एक आला इख्तियाराती कमीशन तश्कील दे दिया गया है, तो अब उम्मीद रखी जाए कि जिम्मेदारान के खिलाफ कोई कार्रवाई होगी, या फिर तहकीकात का जो सिलसिला है वो हमेशा की तरह लंबा होता जाएगा? जब 9 मन तेल होगा राधा नाचेगी तो हम सारे देख लेंगे। वो पंजाबी में कहते हैं चंद चढ़ेगा तब भी सारे देख लेंगे। ये बातें मैं इनके ऊपर कमेंट ही नहीं करना चाहता। इस मुल्क में आज तक हमूदुर रहमान की कमीशन रिपोर्ट से लेके नीचे तक किस पे एक्शन हुआ है, कौन सी चीज ओपन हुई, कौन सी चीज लोगों की मर्जी के मुताबिक, मंशा के मुताबिक उस पे फैसले हुए। फैसले तो वही होते हैं ना जो ऊपर कर रहे होते हैं एक दूसरे को। यू स्क्रैच माई बैक, आई स्क्रैच योर्स। मैं तुम्हें यहाँ से बचाता हूँ तो तुम मेरी फूफी का बेटा जो फंसा हुआ तुम उसको बचा लेना। तो जब होगा महाविश तो फिर देखेंगे, अभी तो दिल्ली दूरस्त। सर, आपने वैसे तो शर्त लगा ली है कि खान साहब जो है वो लॉन्ग मार्च के लिए नहीं निकलेंगे, लेकिन 12 रबीउल अव्वल के फौरी बाद लॉन्ग मार्च की कॉल आने वाली है। आप समझते हैं कि ये कामयाब हो पाएगा? अब 12 रबीउल अव्वल कब है महाविश? 12 रबीउल अव्वल मुझे एग्जैक्ट डेट नहीं पता, लेकिन अच्छा चले मैं आपको ये बता देता हूँ। पहले तो 8 तारीख को आ रहे थे ना, 8 अक्टूबर को, तो वो तो नहीं हुई ना। मैं तो आपको 8 अक्टूबर का कहा था महाविश। अब आप ये देख लें कि इमरान खान को असल में ये फर्क ही नहीं पड़ता कि वो अपनी कितनी बातों से फिरते हैं, क्योंकि उनके फॉलोइंग जो ब्लाइंड फॉलोइंग है। तो अगर कोई उनको अकाउंटेबल कर रहा हो उनकी हर बात के ऊपर, तो अभी तक तो कम से कम 650 दफा अकाउंटेबल हो चुके हो। हर दफा तो अपनी बात से फिर जाते हैं। ये 12 रबीउल अव्वल भी आ जाएगी, संडे को है ना 12 रबीउल अव्वल बेसिकली। उसके बाद क्या करना है उन्होंने? ऐलान करना है कि फैसला करना है? क्या करना है बताएं मुझे। तो वो लॉन्ग मार्च की कॉल देंगे ना, तो शायद अगले दिन की दे दें। मैं भी भाई संडे को 12 रबीउल अव्वल है ना, 8 को तो मत हुई ना। फिर पहले तो 8 को करनी थी ना। तो 8 को तो मत हुई। तो संडे को वैसे डेट पता नहीं। आज देखा ना, ट्यूसडे है, ट्यूसडे 4 तारीख है, वेडनेसडे 5 तारीख, थर्सडे 6 तारीख, फ्राइडे 7 तारीख, सैटरडे 8। तो अब सैटरडे को तो नहीं कर रहे। अब कहने को अगर वो रबीउल अव्वल के एहतराम में नहीं कर रहे, जो ये कहेंगे बड़े आराम से कहेंगे, ये बहाने तो उनके पास बड़े हैं। तो उनको कहा पहले नहीं तुम्हें पता था कि एक दिन बाद 12 रबीउल अव्वल है जिसकी डेट तुम दे रहे थे? यानी बगैर सोचे समझे कर देते हो बातें। सही सही। सर, इसहाक डार और मिफ्ता इस्माइल साहब भी अब आमने सामने आ गए हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ाने के हक में नहीं है, जबकि इसहाक डार ने कीमतें कम कर दी हैं। और इसहाक डार साहब ने यह भी कहा है कि IMF से मैंने डील करना है और किसी ने नहीं करना। इस पर क्या कहेंगे आप? इसका मतलब ये है कि उनके कहने का मतलब ये है कि मुझे पता है कि मैंने वहां पे क्या प्रेजेंटेशन देनी है, किस तरह से मैंने उनको अपनी वो इनकम स्ट्रीम्स दिखानी है कि IMF को ये तसल्ली हो कि उनके पैसे वापस मिलने हैं उनको। तो हम पेट्रोल में अगर नहीं बढ़ाते, लेकिन अगर हम फर्ज करें सिगरेट की मद में बढ़ा देते हैं, तंबाकू की मद में बढ़ा देते हैं, अब आप किसी और नशे की मद में बढ़ा देते हैं, निस्वार की मद में बढ़ा देते हैं, IMF को इससे क्या? उनको तो अपने पैसे चाहिए ना। तो वो ठीक है, सागदार साहब सही कह रहे हैं, लेकिन अव्वल तो उनका काम रिलीफ देना है ना।
سر چیف جسٹس صاحب نے بڑے اہم ریمارکس دیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ نااہلی کا جو قانون ہے وہ کالا قانون ہے. لیٹ سپوز اگر اس قانون میں کوئی تبدیلی لائی جاتی ہے تو کیا نواز شریف صاحب کی نااہلی بھی ختم ہو جائے گی؟ میرا خیال ہے نواز شریف کی نااہلی تو ختم ہو جائے گی پچھلے ایک ڈیسیجن کی وجہ سے، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اسمبلی کے ممبران کو تاحیات نااہل نہیں کیا جا سکتا. تو وہ تو وہی کافی ہے، وہی رولنگ کافی ہے جہانگیر ترین اور نواز شریف کو اپنی اس سے بچانے کے لیے. سو لیٹ سی، میں نے کہا نا جب چاند چڑھے گا تو ہم سارے دیکھ لیں گے، وہ بھی دیکھ لیں گے. لیکن یہ جی وہ جو ہے نا، مجھے جو ابھی تک لگ رہا ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو ان کے سٹیپس ہیں نا پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے، یہ بھی کوئی مقبول سٹیپس نہیں ہیں. یہ بھی ان کو کوئی مشہور نہیں کرا رہے، یہ سب ان کی چھٹکارے کرا رہے ہیں، اور لوگ جو ہے ان باتوں کو نوٹ کر رہے ہیں اور ان سے مزید کھچ کھا رہے ہیں. ان کو احساس نہیں ہو رہا کہ لوگ کتنی کھچ کھا رہے ہیں ان سے. صحیح. سر خاتون جج کو دھمکیاں دینے والا جو کیس تھا اس سے تو خان صاحب بچ گئے ہیں، لیکن اب آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور ایسا کیس ہے جس میں خان صاحب کی نااہلی ہو سکتی ہے؟ وہ ایک آپ فکر نہیں کریں، پنجابی کی ایک سینگ ہے نا، ہے تو گھٹیا سینگ، لیکن کہ جیے میرا بھائی گلی گلی پر جائی، تو وہ آپ فکر نہ کرے جیے عمران بھائی تو کہیں نہ کہیں کیس آئی وہ یہ ہونا ہی ہونا. سر لیکن ایک بات لیکن آپ باقی توشہ خانے کا کیا کریں گے؟ جو الیکشن کمیشن کی بےعزتی کی عمران خان نے، اس کا عدالت نے کیا کہا؟ جو آئی جی اور ڈی آئی جی کے متعلق انہوں نے کیا، اس کے متعلق عدالت نے کیا کہا؟ یعنی اس ملک میں عزت صرف عدالت کی ہے، اس ملک میں کسی اور کی کوئی عزت نہیں ہونی چاہیے نا. بیسیکلی تو عدالت نے یہ کہا کہ سارے جو ہیں وہ یہاں پہ عام موالی، گلی کے موالی یا کیڑے مکوڑے یا نالی کے، عزت صرف ججز کی ہے. اور ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہمیں صرف ان کی عزت کرنی اور کسی کی نہیں کرنی. کیونکہ جب اس نے خاتون جج کو کہا تھا تب اس نے آئی جی کو بھی کہا، ڈی آئی جی کو بھی کہا، الیکشن کمیشن کو بھی کہا. تو وہ تو کسی کی عزت پہ کوئی فرق نہیں پڑ رہا نا، کیونکہ ہے ہی نہیں. سر چیف الیکشن کمشنر کے بارے میں تو خان صاحب ابھی بھی باتیں کر رہے ہیں. انہوں نے تو وہ ججز کو فرق نہیں پڑا نا اس کا، کیونکہ ان کے اوپر نہیں ہے وہ. سر خان صاحب نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر سب سے کرپٹ آدمی ہے. خان صاحب کی دشمنی ہے کیا چیف الیکشن کمشنر سے؟ ہمارے نا دو فرسٹ کزنز ہوتے تھے جب میں بڑا ینگ تھا، دونوں کی ایڈورٹائزنگ ایجنسی تھی، اور دونوں کی ایڈورٹائزنگ ایجنسیز بڑی سکسیسفل تھیں. میں نام نہیں لے رہا، بڑی مشہور تھے، ابھی بھی ہیں. ان میں سے ایک ایڈ ایجنسی تو چل رہی ہے، ایک جو ہے عمران خان کے قریب ہے اور دوسرے جو ہیں وہ نہیں. تو ان میں سے کہ ہم ایک دفعہ کسی سے پوچھا، ہم نے کہا کہ یار وہ دونوں بھائی ہیں، ان کی اتنی لڑائی کیوں ہے؟ کہتا ہے ایک کہتا ہے کہ انہوں نے کہا جی، ایک کہتا ہے کہ میری انگریزی دوسرے سے بہتر ہے، اور دوسرا کہتا ہے ہاں یہ صحیح کہہ رہا ہے، اس کی بہتر ہے. بس اسی بات پہ لڑائی ہے. تو خان صاحب کو لڑنے کے لیے کچھ نہیں چاہیے. خان صاحب کو صرف اس کا جو ڈیسیجن آنا ہے ان کی نااہلی کا متعلق، اس سے پہلے اس کو کنٹروورشل کرنا چاہ رہی ہیں تاکہ دنیا کہے کہ خان تو پہلے کب سے کہا. حالانکہ اس کو اپوائنٹ کس نے کیا؟ عمران خان نے کیا. جب اپوائنٹ ہی عمران خان نے کیا تو کس منہ سے اس کی برائی کر رہے ہیں؟ پھر تو عمران خان کی برائی ہونی چاہیے کہ تم نے بغیر سوچے سمجھے اپوائنٹ کر دیا، کسی کی باتوں میں آ کے اپوائنٹ کر دیا. یعنی کیا تم نے مذاق سمجھا ہوا اس ملک کو کہ جس کو جب ہر جگہ پہ تم نے ایک عثمان بزدار اپوائنٹ کر دیا؟ یعنی تمہاری بیوی کا کنٹرول اتنا زیادہ ہے کہ جس کو چاہتی ہیں وہ اپوائنٹ کرا دیتی ہیں، جس کو چاہتی ہیں ہٹوا دیتی ہیں. اس طرح ملک چلتے ہیں، اس طرح قومیں چلتی ہیں، اس طرح ریاست مدینہ بنتی ہے. اپنے بچے لے آئیں نا پھر یہاں پہ ریاست مدینہ کے اندر، ان کو کہ تم بھی یہاں پہ اپنا لوڈ شیڈنگ کے اندر گزارو اور یہاں پہ ذرا کما کے دکھاؤ. پھر تم ویسٹ میں نہ رہو، کیونکہ ویسٹ سے تو میرے خلاف سازش کی تھی. ان کو لے کے آئے نا، پھر میں مانوں کہ سچ بول رہے ہیں. یہ تو ہے. سر مریم نواز صاحبہ نے ظاہرہ آج اپنا پاسپورٹ واپس لے لیا ہے، تو اب ان کے لندن روانگی کی کوئی چانسز ہیں؟ مجھے تو یہ رانی کے بھی رات تک وہ نہیں گئی، تو اگر جو ان کا موڈ تھا، مجھے تو خیال تھا کہ وہ شاید اسی دن چلی جائیں گی، لیکن اب جلد از جلد جا سکتی ہیں. مجھے تو اس میں ٹائم نہیں لگتا. سر وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب بھی ویسے آج کل لندن میں ہیں، کہیں کوئی پسے پردہ ملاقاتیں تو نہیں چل رہی، کوئی ڈیل تو نہیں چل رہی؟ کیا پتا وہ بھی خان صاحب کو ڈبل کراس کرنے کے چکر میں ہوں، ایسی کوئی اطلاعات ہیں؟ مجھے نہیں پتا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، کیونکہ میں خود ایک ایسی جگہ پہ بیٹھا ہوں جہاں میرے پاس پوری اطلاعات نہیں ہے
यहाँ आपको पता है व्हाट्सएप भी नहीं चलता, हम्म, तो हमारी तो जितने मुखबर है व्हाट्सएप पे कॉल करते हैं, दूसरों के तो पैसे ही नहीं आप खर्च करते ना लोग नॉर्मल फोन के तो कॉल करने के। हम्म, तो अब ये मैं कल पाकिस्तान पहुंचूंगा इंशाल्लाह, कल या परसों, तो फिर पता चलेगा खबरें मुझे। चलें सर, आप पाकिस्तान पहुंचे क्योंकि हम चाहते हैं कि आप हमें बहुत सारी खबरें दें। Thank ठीक है नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को कर दे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, और अपनी कीमती राय से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। हमें इजाजत दें, अल्लाह ने के